बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आपके इल्म में है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किस तरह इस्तेमाल होती है और वहाँ पे छुपे हुए दहशतगर्द पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो किस तरह इस्तेमाल हो रहे हैं और पाकिस्तान में आकर कैसे कार्रवाइयाँ करते हैं, और इसके साथ साथ इन दहशतगर्दों को कैसे जहन्नम वासल किया जा रहा है सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से, और जो पाक अफ़गान बॉर्डर पर हमारे सिक्योरिटी के जवान जो तैनात हैं वो इस दरअंदाजी को कैसे नाकाम बनाते हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के पाक फ़ौज के आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर और पूरी हुकूमत वजारत ख़ारजा समेत हर काबीना का मेंबर जो है वो ये कहता है कि अफ़गानिस्तान को चाहिए कि उस अपनी सरजमीन जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने से रोकी जाए, लेकिन अफ़गानिस्तान ने कभी भी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा नहीं किया। गुज़श्ता रोज़ इसी सिलसिले में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने विज़िट किया पेशावर का, और पेशावर में चीदा सियासतदानों से मुलाकात की, जिनमें के पी से तल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ़ पार्टियों से जो है वो सियासतदान थे। उसमें वज़ीर आला के पी के अली गंडापुर भी मौजूद थे और बाकी सियासतदानों के साथ उन्होंने बातचीत की। और इस बातचीत में जो है वो आर्मी चीफ ने बड़े अहम नुकात उठाए। नाज़रीन, उसके मुतल्लिक़ आपको आगाह करना है। उसमें जो सबसे अहम बात उन्होंने की कि एक तो उन्होंने कहा कि रियासत जो है वो सबकी माँ जैसी होती है और रियासत पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। रियासत है तो सियासत है, और खुदा न खासा अगर रियासत नहीं तो कुछ भी नहीं। ये आर्मी चीफ ने एक बड़ा लाउड एंड क्लियर मैसेज दिया उन सियासतदानों को, उन लोगों को और उन अनासर को जो ये समझते हैं कि शायद वो रियासत से बालातर हैं और रियासत जो है वो उनके नीचे है। ये ना कभी कभी पहले हुआ है और ना ही कभी होगा कि रियासत है तो सब कुछ है। और ये बड़ा क्लियर है हर एक को, और क्लियर होना चाहिए अपने दिमाग में कि ये सब कुछ अगर हम यहाँ पे हैं, यहाँ पे पार्लियामेंट है, यहाँ पे हुकूमत है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ पे सब कुछ है, तो रियासत की वजह से है, पाकिस्तान की वजह से है। और अगर पाकिस्तान को खुदा न खासा को नुकसान पहुँचता है तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा। और ये आर्मी चीफ बार बार ये मैसेज दे रहे हैं कि इस चीज़ को समझा जाए और इस चीज़ का इदराक किया जाए कि सबसे पहले पाकिस्तान है, सबसे पहले रियासत है और फिर कुछ और चीज़ है। अब दूसरी बात जो उन्होंने की इसमें उन्होंने कहा कि हमें हम सबको मुत्तहिद होकर चलना होगा। और उनका ये भी कहना था कि इंसान खता का पुतला है, हम सब गलतियां करते हैं, लेकिन इन गलतियों को ना मानना, इनसे सबक ना सीखना जो है वो सबसे बड़ी गलती होती है। ये कहना था आर्मी चीफ का उन सियासतदानों से जो वहाँ मौजूद थे। और ये मैसेज जो है एक दिया गया पूरी कौम को और पूरे सियासतदानों को कि सियासत में गलतियाँ होती हैं, गलतियों को तस्लीम करके, गलतियों को ठीक करके जो है वो आगे बढ़ना चाहिए। और फिर एक तासुर दिया जा रहा था कि शायद खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कोई ऑपरेशन हो रहा है और सिक्योरिटी फोर्सेस, पाक फ़ौज, एफसी और बाकी जो इदारे हैं वो मिलके कोई ऑपरेशन कर रहे हैं केपी के अंदर। तो उन्होंने इस पे भी बात की कि केपीके के अंदर जो है वो कोई बड़े पैमाने पर ऑपरेशन नहीं हो रहा। ज़ाहिर बात है जहाँ पर दहशतगर्द मिलते हैं, जो दहशतगर्द अपनी मज़लूम कार्रवाइयाँ करने के लिए प्लान बनाते हैं, तो उनको काउंटर करना सिक्योरिटी फोर्सेस की, पाक फ़ौज की ज़िम्मेदारी है। और ये उनका फ़र्ज़ है कि कौम को इन दहशतगर्दों से, मुल्क को इन दहशतगर्दों से पाक करें और उन्हें जहन्नम वासिल करें। इसीलिए केपी के अंदर जो है उनका ये कहना था कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है वो किए जाते हैं, और जहाँ जहाँ पर इन दहशतगर्दों की इतलात मिलती हैं वहाँ पर ये टारगेटेड ऑपरेशन होता है और उन्हें जो है वो गिरफ़्तार किया जाता है। और जो लोग सिक्योरिटी फोर्सेस पर या अवाम पर जो है वो असला तानेंगे तो उन्हें फिर उसी ज़बान से जवाब मिलेगा, फिर उसी गोली से जवाब मिलेगा। और इसीलिए कई आप ख़बरें सुनते हैं कि कई दहशतगर्दों को जहन्नम वासल किया जाता है। एक और बड़ा अहम इशू कि ये दहशतगर्द आते कहाँ से हैं और ये दहशतगर्द छुपते कहाँ पे हैं, और ये दहशतगर्दों की जो कमीनगाह है वो कहाँ पे है।
آپ کے علم میں ہے کہ کے پی کا بارڈر جو ہے وہ افغانستان سے ملتا ہے، اور یہ دہشت گرد افغانستان میں بیٹھ کے آپریٹ ہوتے ہیں۔ افغانستان سے جو ہے وہ مختلف روٹ سے پاکستان داخل ہوتے ہیں، اور یہاں پر دہشت گردی کرتے ہیں اور پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ تو اس لیے کئی بار، ایک بار نہیں کئی بار جو ہے وہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بھی، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی جو ہے وہ کئی بار افغان حکومت کو تنبیہ بھی کی، اور یہ کہا کہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکی جائے۔ لیکن اس پر افغانستان کی حکومت نے کوئی ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا، اور نہ ہی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کیا کہ جو لوگ افغانستان میں چھپے ہوئے ہیں، جو لوگ وہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں پاکستان کے خلاف، انہیں روکا جائے۔ بلکہ کئی ایسے واقعات بھی سامنے آئے جس میں جو دہشت گرد گرفتار ہوئے انہوں نے یہ تسلیم کیا کہ انہیں افغان حکومت کی جو ہے وہ سپورٹ حاصل تھی، اور اس لیے وہ انہیں اسلحہ بھی فراہم کیا گیا، اور پھر وہ پاکستان آنا چاہ رہے تھے اور پھر پکڑے گئے، اور یہ سارا کچھ ہوا۔ اب اس میں آرمی چیف کا کیا کہنا تھا؟ انہوں نے یہ کہا کہ ہمارا کوئی افغانستان کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہے، اختلاف صرف اتنا سا ہے کہ جو افغانستان میں موجودگی ہے فتنہ الخارج کی، اور سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے کے لیے جو لوگ آتے ہیں اس پہ اختلاف ہے، کہ اور اس وقت تک رہے گا جب تک وہ اس مسئلے کا حل نہیں کرتے، کیونکہ افغانستان سے جو ہے وہ یہ دہشت گرد، جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ وہاں سے آتے ہیں اور وہاں پہ موجود بھی ہیں۔ تو ظاہری بات ہے، پاکستان ہو کوئی اور ملک ہو، کوئی بھی ملک دنیا میں ایسا نہیں ہے جو اس بات کی اجازت دے کہ اس کی سرحدوں کی خلاف ورزی کی جائے، اور اس کی سرحدیں پار کر کے اس ملک میں آ کر دہشت گردی کی جائے، اور وہاں پہ جو ہے وہ عوام کو نشانہ بنایا جائے، ان کی ٹارگٹ کلنگ کی جائے، سیکورٹی فورسز کو جو ہے وہ ٹارگٹ ان کی جو ہے وہ ان کے خلاف دہشت گردی کی جائے۔ تو یہی اختلاف ہے پاکستان کا افغانستان کے ساتھ، اور آپ کے علم میں ہے اور دنیا جانتی ہے کہ پاکستان نے مستحکم افغانستان کے لیے کیا کردار ادا کیا اور کیا کردار ادا کر رہا ہے۔ ظاہری بات ہے پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان میں استحکام ہو، اور افغانستان کی عوام بھی خوشحال ہو، اور وہاں پر امن قائم رہے۔ اسی لیے پاکستان نے ہمیشہ جو ہے ایک پرامن افغانستان کے لیے، مستحکم افغانستان کے لیے اپنا جو بھی کردار بنا وہ انہوں نے بھرپور طریقے سے ادا کیا، اور اب بھی کر رہا ہے۔ اس لیے ایک میسج جو ہے وہ بار بار یہ دیا جاتا ہے افغانستان کو کہ اپنی سرزمین کو جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکا جائے، اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے ایک آرمی چیف نے یہ کہا کہ سوال اٹھایا کہ کیا فساد فی الارض اللہ کے نزدیک ایک بہت بڑا گناہ نہیں ہے؟ تو یہ سوال انہوں نے اٹھایا اور دنیا کو بتایا کہ زمین پر فساد پھیلانا جو ہے وہ کتنا بڑا گناہ ہے، اور اسے اللہ تعالیٰ نے کتنا ناپسند فرمایا ہے۔ تو یہ چیزیں تھیں۔ نیشنل ایکشن پلان پر بھی انہوں نے بات کی۔ انہوں نے یہ بھی اس میٹنگ میں یہ کہا کہ عوام اور فوج کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے، اس رشتے میں کسی خلیج کا جھوٹا بیانیہ بنا کر جو ہے اس کو خلیج ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے، جو کہ ناکام ہوگی اور یہ کامیاب نہیں ہو پائے گی۔ انسان ظاہری بات ہے خطا کا پتلا ہے۔ انہوں نے پہلے بھی کہا کہ جس سے کوئی خطا ہو وہ معافی مانگے، اور آگے جو ہے اپنی نیت ٹھیک کر کے چلے، تو بات چیت جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے چیزوں کو ٹھیک کیا جائے۔ سیاستدانوں کو آپس میں بات چیت کرنی چاہیے، اور یہ چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھنی چاہیے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ غلطی ہونا اور غلطی کو تسلیم نہ کرنا جو ہے اس سے جو ہے بڑی غلطی ہے، اس لیے ایسے سیاستدانوں کو، ایسے لوگوں کو جو ہے اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔